अस्सलामुअलैकुम, बोल न्यूज़ में खुशामदीद। मैं हूँ सहर फातिमा और मैं हूँ महविश निसार। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन का आगाज करते हैं। अफगानिस्तान आलमी दहशतगर्द तंजीमों का गढ़। पाकिस्तान में दहशतगर्दी में TTP अफगान हिमायत का मरकजी किरदार रहा। अफगान सरजमीन में से 23 मिसरा दहशतगर्द तंजीमें सिर्फ पाकिस्तान को निशाना बनाती हैं। ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अस्ब और रद्दुल फसाद खत्म होते ही दोबारा मुतहरिक हो गईं। अफगानिस्तान से दहशतगर्दी का निशाना बनने वालों में अमरीका, चीन समेत 53 ममालिक शामिल हैं। अफगानिस्तान से अलकायदा यूरोप और अमरीका को निशाना बनाती हैं, जबकि तहरीक इस्लामी तुर्कमानिस्तान, चीन और IMU उज़्बेकिस्तान को निशाना बनाती हैं। पाकिस्तान ने अमरीका में डॉक्टर आफिया सिद्दीकी पर जिनसी तशद्दुद के इल्ज़ामात का मामला अमरीका से उठाने का फैसला कर लिया है। तर्जुमान दफ्तर खारजा कहती हैं कि जिनसी तशद्दुद के इल्ज़ामात संजीदा नौयत के हैं और पाकिस्तान उन्हें संजीदगी से देखता है। दफ्तर खारजा के तर्जुमान ने दहशतगर्दी पर अमरीकी रिपोर्ट मुस्तरद करते हुए इसको हक़ाइक़ के मुनाफी करार दे दिया। मज़ीद जानिए अनवर अब्बास की इस रिपोर्ट में। हफ्तावार ब्रीफिंग देते हुए तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज ज़हरा बलोच ने कहा कि अमरीका में कैद डॉक्टर आफिया सिद्दीकी पर जिनसी तशद्दुद के इल्ज़ामात एक संजीदा मामला है। निगरान वज़ीर आज़म ने मामला अमरीका के साथ उठाने की हिदायत की है। मुमताज ज़हरा बलोच ने दहशतगर्दी पर अमरीकी रिपोर्ट मुस्तरद करते हुए उसको हक़ाइक़ के मुनाफी करार दिया है और कहा कि इंसदादे दहशतगर्दी और दहशतगर्दों की माली मुआवनत पर पाकिस्तानी इक़दामात को दुनिया तस्लीम करती है। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने शहजाद अकबर पर हमले में किसी पाकिस्तानी के किरदार की तरदीद करते हुए कहा कि ये हमारी पॉलिसी नहीं है। अमित शाह समेत भारतीय क़यादत के कश्मीर पर गैर जिम्मेदाराना बयानात की मज़म्मत करते हैं। पाकिस्तान ने कभी कश्मीर पर भारतीय कब्जा तस्लीम नहीं किया। पाक फौज खून के आखिरी कतरे तक वतन की हिफाजत करेगी। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की पेशावर में अफसरान और जवानों से गुफ्तगू दौरे के दौरान सिपा सालार को दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयों और गैर कानूनी मुकीम तारकीन वतन की वापसी पर ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ ने अफसरान और जवानों की बेमिसाल कारकर्दगी को सराहा। पहली बार मुनाक़िदा कौमी वर्कशॉप खैबर पख्तूनख्वा के शुरका से भी खिताब किया। हमको मुसल्लह अफवाज की कारकर्दगी पर फख्र है। कामयाबी पाकिस्तान का मुकद्दर है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर पुरअज़म। आर्मी चीफ ने पेशावर का दौरा किया। सिक्योरिटी की मजमूई सूरत हाल और दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयों पर ब्रीफिंग दी गई। गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों की वतन वापसी और नए जमशुदा अजला में समाजी और इक़्तिसादी तरक्की की पेशरफ्त से मुताल्लिक भी आगाह किया गया। ISPR के मुताबिक सिपा सालार ने बहादुरी और शुजाअत का मुजाहरा पेश करने वाले अफसरान और जवानों से मुलाकात की। बेमिसाल कारकर्दगी को सराहा। कहा कि पाक फौज मादर वतन की हिफाजत का फरीसा खून के आखिरी कतरे तक अदा करती रहेगी। आर्मी चीफ ने पहली बार मुनक़्क़दा कौमी वर्कशॉप खैबर पख्तूनख्वा के शुरका से भी खिताब किया। उनका कहना था कि सिक्योरिटी फोर्सेस को खैबर पख्तूनख्वा के गयूर अवाम की पुरअज़म हिमायत के बाइस ही सूबे में इस्तेहकाम और समाजी और इक़्तिसादी तरक्की के मंसूबों पर पेशरफ्त हासिल हुई है। तो उधर कैडेट कॉलेज कोहाट में 58वीं यौम वालिदैन की तकरीब मुनक़्क़िद की गई। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने परेड का मुआयना किया। कैडेट्स के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। निगरान वज़ीर आज़म ने चैम्पियनशिप का परचम रुस्तन हाउस में हवाले किया। तकरीब से खिताब में कहा, जदीद तालीम का हुसूल हमारी तरजीह है। मुसाबक़त की जदीद दुनिया में आला तालीम ही कामयाबी की ज़मानत है। Ayub House, led by House Commander Cadet Raheel Khan, Flag Bearer, Senior Section Commander Cadet Maz Anwar. Vishal House, led by खैबर पख्तूनख्वा के निगरान वज़ीर आला जस्टिस रिटायर्ड अरशद हुसैन शाह ने सूबे में इंतखाबात कराने को अवलीन तरजीह करार दिया है। कहते हैं कि इलेक्शन के लिए तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं। सूबे में अमन व अमान कायम करने के लिए कोशां हैं। इस बारे में जानते हैं पेशावर से बोल न्यूज़ के नुमाइंदे नवाब शेर से, जो इस वक्त निगरान वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के साथ मौजूद हैं। बताइएगा नवाब शेर।
جی بالکل، ملک میں سیاسی صورتحال بھی جو ہے وہ بتدریج تبدیل ہوتی جا رہی ہے، جبکہ الیکشن بھی قریب آ رہا ہے۔ میرے ساتھ اس وقت خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ صاحب موجود ہیں، ان سے اس حوالے سے بات کرتے ہیں۔ جی بتائیے، الیکشن کے لیے کتنی تیاری ہے؟ اور کچھ پارٹیاں کہہ رہی ہے کہ صوبے کے حالات ٹھیک نہیں ہیں۔ دیکھیں، ہم تیار ہیں، باقی جو ڈائریکشن ہمیں سپریم کورٹ کی طرف سے ملے گی یا الیکشن کمیشن کی طرف سے، ہم اس کے پابند ہیں، اور ہم اپنا فرض سب سے پہلے ہم اپنے طور پہ ہمارا پہلی پرائرٹی الیکشن ہے۔ اچھا سر، صوبے کے امن و امان کے حوالے سے صوبے کی جو یہ تو چیزیں چل رہی ہیں، اس کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ہو رہی ہے ہم کر رہے ہیں، اس کے خلاف ہم اپنی پوری ایفرٹس کر کے کنٹرول کرنے کی کوشش اچھا سر، اور کرپشن کے خاتمے کے لیے، کیونکہ ابھی بھی سیمینار ہوئے، تو اس حوالے سے تھوڑا سا کرپشن کے خلاف تو ہم زیرو ٹالرنس ہماری ہے جی، اس میں تو ہم پورا تمام جو ہمارے ادارے مشینری ہے اس میں ہم نے یہ طے کیا ہے کہ کوئی بھی کرپٹ آدمی یا کرپٹ پریکٹس ہم الاؤ نہیں کریں گے۔ جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ صاحب کا یہی کہنا ہے کہ وہ الیکشن کرانے کے لیے بالکل تیار ہے، اور جو کرپشن کر رہے ہیں ان کے لیے صوبے میں کوئی گنجائش نہیں ہے، اور کرپٹ عناصر کے خلاف جو ہے وہ ٹھیک ہے نواب شیر، آپ کا بہت شکریہ۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ العزیزیہ ریفرنس میں سزا کے خلاف نواز شریف کی اپیل پر سماعت جاری ہے۔ چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب پر مشتمل ڈویژن بینچ سماعت کر رہا ہے۔ نواز شریف کے وکیل ایڈوکیٹ امجد پرویز نے دلائل میں کہا کہ العزیزیہ ریفرنس میں نواز شریف کو 24 دسمبر 2018 کو سزا سنائی گئی تھی۔ العزیزیہ بھی پاناما کے 3 ریفرنسز میں سے ایک تھا۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے استفسار کیا کہ کیا یہ ریفرنس بھی پاناما کیس کا حصہ تھا۔ کیس کی سماعت جاری ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی کو گیٹ نمبر 4 کی سیاست نہیں آتی۔ پاکستان میں کسی سیاستدان کے ہاتھ صاف نہیں ہیں۔ شانگلہ میں ورکرز کنونشن سے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ میں اپنی جیب کے بجائے عوام کی جیب بھرنا چاہتا ہوں۔ میرے ہاتھوں پر نہ عوام کا خون ہے اور نہ ہی کرپشن کا کوئی داغ۔ ہمیں گالم گلوچ اور ٹک ٹاک کی سیاست نہیں آتی۔ الیکشن میں 1 گھنٹے کی بھی تاخیر نہیں ہونی چاہیے۔ سینٹ کے الیکشن مارچ میں ہیں، اس لیے تاخیر نہیں ہو سکتی۔ سعد رفیع کہتے ہیں کہ کچھ شوشے چھوڑے گئے ہیں، مگر الیکشن 8 فروری کو ہی ہونے چاہیے۔ لیول پلینگ فیلڈ کا تانا عجیب سا ہے۔ انہوں نے سیاسی برادری سے اپنا ناتا نہیں بنایا، یہ ایک انوکھا لاڈلا تھا۔ وہ کہتا تھا میں نے کسی سے بات ہی نہیں کرنی، میں ہی رول کروں گا، میں ہی ملک کی سیاست کے فیصلے کروں گا، باقی سارے جو ہیں وہ ارریلیونٹ ہیں، باقی سارے چور ہیں۔ چور کہتا تھا نا۔ اب آپ چوروں سے توقع کرتے ہیں کہ وہ جا کے آپ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں۔ آپ نے کسی کو اس قابل چھوڑا ہے کہ کوئی آپ کے ساتھ غلطی سے بھی ہمدردی کرے؟ اب آپ اپنے کیے میں پھنسے ہوئے ہیں۔ اب یہ جو سینیریو بنا ہے 9 مئی کے بعد، یہ سینیریو ہم نے تو نہیں بنایا۔ ہم نے تو خان صاحب کو مشورہ نہیں دیا تھا کہ آپ بحران پیدا کرنے کے لیے اپنی حکومتیں توڑ دیں۔ ہم نے ان کو مشورہ نہیں دیا تھا کہ وہ قومی اسمبلی سے استعفے دے دیں۔ ہم نے تو نہیں ان کو کہا تھا کہ آپ 9 مئی کریں۔ اب 9 مئی کے واقعات میں جو ملوث ہیں وہ ان کے لیڈرز، ان کے تو ویڈیو کلپس موجود ہیں۔ اب اگر آج آپ کہتے ہیں جی یہ مسلم لیگ نون نے کرایا تو لوگ ہنستے ہیں ان کی اس بات پہ کہ دوسرے جہاں سے پاکستان جس جگہ سے گزر رہا ہے، انٹرم ریلیف تو ہمیں مل گیا ہے، IMF سے ہم نے معاہدہ کر لیا ایک وقتی طور پہ، لیکن یہ لانگ ٹرم نہیں ہے۔ یہ منتخب لوگوں کا کام ہے جن کے پاس عوام کا مینڈیٹ ہے کہ وہ لیجسلیشن کریں، وہ پالیسی میکنگ کریں، پھر عالمی ادارے بھی اس کو سیریسلی لیتے ہیں۔ سو ریاست کے لارجر انٹرسٹ میں یہ ہے کہ 8 فروری کا الیکشن 8 ہی کو ہو انشاءاللہ تعالی، اور اس میں 1 گھنٹے کی بھی تاخیر نہیں ہونی چاہیے، اور ہم اس کے لیے تیار ہیں، یہ اس کا حصہ ہے سارا۔ 8 فروری کو الیکشن ہوگا، اس میں کسی کو شبہ نہیں ہونا چاہیے۔ چاہتے ہیں حالات خراب نہ ہوں اور انتخابات صاف شفاف ہوں۔ مرتضیٰ سولنگی کہتے ہیں افواہوں پر دھیان نہیں دینا چاہیے۔ لیول پلینگ فیلڈ کے بیانات سیاست کا حصہ ہیں۔ سیکورٹی کے جو خطرات ہیں وہ ہمیشہ رہے ہیں۔ اسی طرح سے 2013 کے جو انتخابات تھے وہ بھی کوئی بہت زیادہ پرامن اس طریقے سے تو نہیں تھے۔ تو یہ چیلنجز تو ہمیشہ رہتے ہیں، آج بھی موجود ہیں، اور یہ سیریس چیلنجز ہیں اور ہم ان کو سیریس بھی لیتے ہیں۔ لیکن ابھی تک ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے جس کو ہمارے سیکورٹی کے ادارے کنٹرول نہ کر سکیں، جس کی وجہ سے کوئی بڑا خطرہ ہمیں نظر آتا ہو جو کسی طور پہ بھی الیکشن کے التوا کی حوالے ہے۔ ساتھ ہی میرے خیال میں یہ بھی فرض کر لیا کہ عدالت جو ہے وہ ان پٹیشن کو سنتے ہوئے الیکشن کے حوالے سے کوئی اسٹے آرڈر جاری کر دیں گی۔ اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہونے والی۔ اس ملک کے اندر انتخابات کرانے کے لیے واحد آئینی ادارہ جس کی آئینی ذمہ داری ہے الیکشن کرانا، اس کا نام الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے۔
किसी अदालत ने इलेक्शन नहीं कराने, निगरान हुकूमत ने इलेक्शन नहीं कराने, मुर्तज़ा सोलंकी ने इलेक्शन नहीं कराने। हम पीछे मदद के लिए हैं। हमने सहूलतकारी करनी है, इआनत करनी है, जो हम कर रहे हैं, आइंदा भी करेंगे। अभी खबर देंगे आपको कराची से, जहां अर्शी मॉल को SPCA ने रिहाइश के काबिल करार दे दिया है। हुकाम ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इमारत की मुकम्मल जांच की गई है, स्ट्रक्चर डैमेज नहीं है, ग्राउंड फ्लोर ज़्यादा डैमेज हुआ है, बिल्डिंग के शटर्स और प्लास्टर दोबारा कराना होगा, 2 घंटे तक रिपोर्ट जारी कर देंगे। इमारत को गिराने का कोई फैसला नहीं हुआ है, आज ही डीसील कर दिया जाएगा। कराची में आयशा मंजिल पर वाक़ अर्शी शॉपिंग सेंटर में खौफनाक आतिशज़दगी में जाम बहक अफराद की तादाद 5 हो गई है। शॉपिंग सेंटर की इमारत से एक और लाश ने मुतासरा इमारत को सील कर दिया गया है। शॉपिंग प्लाजा और इमारत में लगने वाली आग पर मुकम्मल तौर पर काबू पा लिया गया है, जिसके बाद कूलिंग का अमल और रेस्क्यू सर्च ऑपरेशन मुकम्मल होने पर मुतासरा इमारत को सील कर दिया गया। और कराची में अर्शी शॉपिंग सेंटर में आग ने सब खत्म कर दिया, दर्जनों खानदान बेघर हो गए, सब कुछ जलकर खाकस्तर हो गया। खौफनाक शोरों के बायस मकीनों को अपना सामान निकालने का भी मौका नहीं मिल सका। मुतासरीन ने इंतजामिया से जल्द फ्लैट्स का मुआयना करके क्लियरेंस देने की अपील कर दी। हमारी हमें हमारे घर जाने दे, कोई घर नहीं हमारा, हमें अपने घर जाने दे, और नहीं है तो बताइए टेंटों में रात गुजरती है, कैसे छोड़ के चले जाए, तिक्का जमा किया है। अर्शी शॉपिंग सेंटर में भड़कते शोलों ने मकीनों को पल भर में बेघर कर दिया। हौलनाक आग के बायस शहरियों को जरूरत का सामान निकालने का भी मौका नहीं मिल सका, जान बच गई, यही गनीमत जाना। स्ट्रक्चर नीचे आप चेक कर ले, कोई परेशानी की बात नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह सब सही है। हम में कुछ चैनल पर ये न्यूज़ चल रही है कि बिल्डिंग गिर रही है, या ऐसा कुछ नहीं है। हम ये चाह रहे हैं हमें कुछ टाइम की इजाज़त दी जाए, क्योंकि बच्चों के पेपर शुरू हो गए। आज भी पेपर है 3 बजे भतीजे का, कल मेरे बेटे का पेपर है। मुतासिरीन ने सख्त सर्दी की रात सड़क पर गुजारी, बच्चे ठिठुरते रहे। हमें अंदर जाने दें ताकि हम अपने घर को जाके एक नज़र देखें, बच्चों की ज़रूरत की चीज़ें उठा लें, बस जैसे थे वैसे निकल के बाहर आ गए। ना कोई स्वेटर पहना हुआ है बच्चों ने, ना कुछ है। हमारे घर खुलवा दें, हमें अपने घर जाने दें ताकि जो भी है हम देखें, अपने घर से ज़रूरत का सामान लें। मकीनों का कहना है कि इंतजामिया जल्द से जल्द फ्लैटों का मुआयना करके हमें अंदर जाने की इजाज़त दे। हमें अंदाजा नहीं है कि हमारे फ्लैटों में क्या जला है क्या नहीं जला है। फ्लैट खुले पड़े हैं, सामान सारा हमारा खुला पड़ा है, क्या जला है कुछ नहीं पता। बस हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि इनसे कहें कि भाई हमें जाने दिया जाए। क्या जला क्या बचा, मुतासरीन अपने घरों की हालत सार देखने को बेताब हैं। निगरान वज़ीर आला सिंध मकबूल बाकर ने कहा है कि अर्शी मॉल फ्लैट्स के मुतासरीन को करीबी शेल्टर्स मुंतकिल करते हुए तमाम सहूलियात फराहम की जाएँ। SPCA इमारत का जायजा लेने के बाद इसमें जाने की इजाज़त देगा। आतिशज़दगी से तबाहाल मॉल के दौरे के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर आला सिंध का कहना था, इंक्वायरी की रोशनी में हादसे के जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। मेट्रोपॉलिटन सिटी को 15 साल में जंगल बना दिया गया है। कल 5 लोग कराची पर कब्जे की नजर हो गए। हुकूमत और इंतजामिया की जानिब से तसल्ली देने वाला कोई नहीं। शहरी किस दरवाजे पर इंसाफ की भीख मांगे। MKM रहनुमा खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं, अफसरान से लेकर अहलकार का इस शहर से कोई ताल्लुक नहीं है। मजीद कहा कि निगरान वज़ीर आला सिंध बताएं शहरी किसका गिरेबान पकड़ें। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। जमात इस्लामी के अमीर सिराज हक ने कहा है कि मुसलमान हुक्मरानों ने आगे बढ़कर इसराइल को ना रोका, वो ग्रेटर इसराइल मंसूबे पर अमल करेगा। उनका कहना था कि गजा के मुजाहिदीन कामयाब हो चुके, इसराइल हार गया है। जमात इस्लामी की एहतजाजी रैलियों से मजलूमों को बड़ा हौसला मिला है। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू में सिराजुल हक का कहना था कि आज यूरोप और अमेरिका के अवाम भी इसराइल के जुल्म के खिलाफ खड़े हैं। हम उस वक्त तक ये जद्दोजहद कराची से लेकर चतराल तक जारी रहेंगे जब तक फ़लस्तीनियों को कामयाबी ना मिले। हम नहीं चाहते हैं कि हम जिंदा हो और हमारे सामने हमारे बच्चे बारूद में जलते रहे। हम नहीं चाहते हैं कि हम जिंदा हो और हमारे माएँ बेटियाँ उनके हमलों के जद में आते रहें। 20,000 लोग शहीद हो गए। तकबीर के नारों के साथ हमारे इंतज़ार में है। हर सुबह पूछते हैं कहाँ है पाकिस्तान, कहाँ है ईरान, और कहाँ है तुर्की, और कहाँ है वो अरब, और कहाँ है इंडोनेशिया और मलेशिया। 74 लाख इस्लामी फ़ौज है,
काश ये 74 लाख इस्लामी फौज एक दम की भी दे दे कि जंग बंद करो, वरना हम आने वाला है ये यहूदी और ये सहूनी उसी वक्त अपने टैंकों को वापस ले जाएंगे और हम खड़े हैं इंशाअल्लाह खून के आखिरी कतरे तक और ज़िंदगी के आखिरी लम्हे तक। इसराइली फ़ज़ाया के जनूबी गज़ा के इलाके राफा में पनाहगाह पर हमले, 9 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद। इसराइली फ़ौज ने 2 माह के दौरान गज़ा पर 10,000 फ़ज़ाई हमले करने का एतराफ़ करते हुए हमलों में मज़ीद तेज़ी लाने का ऐलान कर दिया। मगरबी किनारे में भी बमबारी से मज़ीद 4 फ़लस्तीनी शहीद हुए। मजमूई तौर पर अब तक इसराइली हमलों में 16,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद और 43,000 से ज़ायद ज़ख्मी हो चुके हैं। और अभी अफसोसनाक खबर देंगे आपको ओकाड़ा से, जहां कैनाल रोड के करीब बिजली के खंभे लगाते हुए 3 मजदूरों को करंट लग गया। वाक़े में 1 मजदूर जाँ बहक जबकि 2 जख्मी हो गए। दोनों मजदूरों की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। इमदाद फराहम करते हुए DHQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया है, जबकि जाँ बहक मजदूर की लाश को ज़रूरी कार्रवाई के बाद लवाहिकीन के सुपुर्द कर दिया गया। लाहौर हाई कोर्ट ने PIA की निजकारी के खिलाफ दरख्वास्त पर वफाकी हुकूमत और दीगर फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया है। दरख्वास्त गुजार ने निगरान हुकूमत को PIA की निजकारी से रोकने का हुक्म देने की इस्तदा की। मौक़िफ़ अपनाया गया कि निगरान हुकूमत पॉलिसी मामलात पर फैसले नहीं कर सकती। आइन के मुताबिक निगरान हुकूमत को PIA की निजकारी का इख्तियार नहीं है। कौमी असासे की निजकारी की बजाय इस्लाह की जाए। रुख करेंगे लाहौर का, जहां पंजाब पुलिस ने एक दिन में शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंस फराहमी का रिकॉर्ड कायम कर दिया है। एक रोज़ में 1,11,000 से ज़्यादा शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंस जारी किए गए। IG पंजाब ने कहा है कि पंजाब के तमाम बड़े शहरों में हफ्ते के 7 दिन और 24 घंटे पुलिस दफातर शहरों को ड्राइविंग लाइसेंस जारी किए जा रहे हैं। शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंस जारी करने में लाहौर ने टॉप कर लिया। पंजाब पुलिस ने एक रोज में 1,11,000 से ज्यादा लाइसेंस जारी कर दिए। तर्जुमान पंजाब पुलिस के मुताबिक लाहौर में 27,000, फैसलाबाद में 8,113, गुजरावाला में 7,843 शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंसेस जारी किए गए। रावलपिंडी में 7,597, मुल्तान में 6,000 ड्राइविंग लाइसेंसेस जारी किए गए। पंजाब पुलिस गुज़िश्ता 5 रोज में 4,20,000 से ज्यादा शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंस जारी कर चुकी है। जारी किए जाने वाले लाइसेंसेस में लर्निंग, नेशनल, इंटरनेशनल, तजदीद वाले समेत ड्राइविंग लाइसेंस शामिल हैं। तर्जुमान पंजाब पुलिस के मुताबिक तमाम अजला में ट्रैफिक पुलिस के दफातर खिदमत मराकज शहरियों को बिला तातुल ड्राइविंग लाइसेंस फराहम कर रहे हैं। IG पंजाब के मुताबिक हफ्ते के 7 दिन 24 घंटे काम जारी है। सिंध भर में गैस की लोड शेयरिंग जारी है। सर्द मौसम के दौरान जहां घरों में ख़वातीन परेशान हैं, वहीं छोटे होटल और तंदूर मालिकान भी मुश्किलात का शिकार हैं। इस बारे में जानते हैं सखर से ब्यूरो हेड शाहिद अली से, जो एक तंदूर शॉप पर मौजूद हैं। बताइएगा शाहिद अली, क्या कहना है यहाँ पर लोगों का? सिंध भर में गैस की लोड शेडिंग का मसला बढ़ता चला जा रहा है। घरों में सुबह गैस नहीं होती, ख़वातीन परेशान हैं, बच्चे जो स्कूल जाते हैं उनके लिए नाश्ता नहीं बन पाता है। अगर बात करें हम कमर्शियल की, यानी उन होटलों की जहाँ पर खाना मिलता है, तंदूर है, रोटियां मिलती हैं, हलवा पूरी मिलती है, वो सब भी परेशान नज़र आते हैं। हम इस वक्त एक तंदूर पर मौजूद हैं, बात करते हैं तंदूर मालिक से कि उन्हें क्या परेशानी है गैस के न होने से। आप बताइए कितना टाइम गैस आ रही है और क्या परेशानी है आपको? अस्सलाम वालेकुम। पहली तो ये है कि गैस आती नहीं है। सुबह 1.5-2 घंटे आती है, फिर दोपहर में 2-1 घंटे आती है, शाम में भी यही है। बहुत मज़ीद परेशान हो गई। ये देखें आप लकड़ियाँ, समझे इसको हम यूज़ कर रहे हैं, ये भी 1,000 रुपये मन मिल रही है, समझे, और कमर्शियल के पैसे बढ़ा दिए हैं। दुकानदार कहाँ तक पूरा करे? दुकानदार कहाँ तक पूरा करे? बात बिल्कुल ठीक है कि जब यानी गैस नहीं होगा, तंदूर में लकड़ियाँ जलाई जाएंगी, महंगे दामों यानी कि उन्हें लकड़ियाँ मिल रही हैं, तो फिर जो रोटियाँ हैं वो रोटियाँ भी जो है वो मतलब महंगी होती चली जा रही हैं। हर तरफ से जो गैस की शॉर्टेज है, गैस की जो लोड शेडिंग है, उसका नुकसान जो है वो आवाम को ही बर्दाश्त करना पड़ रहा है। ये कारोबारी लोग परेशान हैं, ये घरों में ख़वातीन परेशान हैं, बच्चे बगैर नाश्ते के स्कूल जा रहे हैं। ठीक है शाहिद, आपका बहुत शुक्रिया। और रुख करेंगे कोयटा का, जहां ख़वातीन के मुआशरे में किरदार और कायदाना सलाहियतों पर एक रोज़ा फ़नपारों की नुमाइश का इनेकाद किया गया है, जिसमें आर्टिस्ट ने ख़वातीन के किरदार और कायदाना सलाहियतों को उजागर किया है। मज़ीद जानते हैं कोयटा से नुमाइंदा बोल न्यूज़ दानिश मुराद से। जी दानिश।
جی، معاشرے میں خواتین کے کردار اور لیڈرشپ کی مناسبت سے ایک روزہ آرٹ ایگزیبیشن کا جو ہے وہ جامعہ بلوچستان کے سٹی کیمپس میں انعقاد کیا گیا ہے، جہاں جو مختلف مصور ہیں انہوں نے آرٹ کے ذریعے خواتین کے جو مسائل ہیں ان کو معاشرے میں اجاگر کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس وقت میرے ساتھ چند خواتین موجود ہیں جو یہاں پر آرٹ ایگزیبیشن میں آئی ہیں۔ میڈم، اس کو کس قدر ضروری سمجھتے ہیں اور کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں مزید کیا ڈیفینیٹلی معاشرہ عورت کے بغیر نہیں چل سکتا۔ معاشرے کی ساری ذمہ داری بہت حد تک، اگر فائنینشیل نہیں ہو لیکن سوشل ساری ذمہ داری جو ہے عورت پہ ہی لاگو ہوتی ہے، اور وہ نبھاتی بھی ہے اور بہت اچھے سے نبھاتی ہے۔ اگر معاشرہ بھروسہ کرے عورت پہ تو معاشرہ عورت کے بغیر نہیں چل سکتا، اور ان کے ڈیسیجنز بھی بہت کارآمد ہوتے ہیں، بہت اچھے ہوتے ہیں، لیکن اس کے لیے شعور کی بہت ضرورت ہے، تعلیم کی بہت ضرورت ہے، ایکسپوجر کی بہت ضرورت ہے۔ جہاں یہاں پہ اس ایگزیبیشن کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو ہماری فیمیلز نے ماشاءاللہ بہت اچھی ایگزیبیشن کی، اس میں ہر چیز کو ایکسپریس کیا، اپنی فیلنگز کو، کہ معاشرے کی کس طرح کا بوجھ ہم پہ پڑا ہوتا ہے۔ کئی تصویریں آتی ہیں جہاں پہ انہوں نے سارے دنیا کا بوجھ اٹھایا ہوتا ہے سر پہ۔ اوورال جو آرٹسٹ تھے یہاں پر انہوں نے معاشرے کی سلگتے مسائل کو کینوس کی جو ہے وہ کینوس پر مسائل جو ہے وہ نشاندہی کرنے کی کوشش کی، اور یہ بتایا کہ خواتین کو بھی اگر موقع دیا جائے تو وہ بھی معاشرے میں مردوں کے شانہ بشانہ یا مردوں سے بڑھ کر اپنا جو ہے وہ کلیدی اور بہترین کردار ادا کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ دانش، آگاہ کر رہے تھے۔ گلگت میں گرو جگلوٹ کا مقام پاک کے گوشت سے تیار ہونے والی روٹی کے حوالے سے مشہور ہے۔ اس کو کیسے پکایا جاتا ہے اور لوگ اس روٹی کو کتنا پسند کرتے ہیں، گلگت سے اس بارے میں رپورٹ کر رہے ہیں ندیم خان۔ یہ گلگت کا جگلوٹ گورو کا چھوٹا سا بازار ہے، جہاں لمبے لمبے بالوں والے یاک کا گوشت سردیوں میں دستیاب ہوتا ہے۔ ساتھ ہی یہاں یاک کے گوشت کے قیمے کے ساتھ دیسی مسالے کے ساتھ یہ روٹی بھی پکائی جاتی ہے، جس کو مقامی زبان میں چھپ شورو یعنی گوشت والی روٹی کہتے ہیں۔ اس کو ہماری زبان میں کہتے ہیں چھپ شورو۔ اس کے اندر ہم سردیوں میں یاک کا گوشت ڈالتے ہیں اور پیاز ڈالتے ہیں، پودینہ، دھنیا اور ادرک، لہسن وغیرہ وغیرہ اس کے اندر یوز ہوتا ہے سر۔ اس کے بعد نمک، بس۔ گرمیوں میں سیاح یہاں آتے ہیں تو اس روٹی کو بہت پسند کرتے ہیں۔ سردیوں میں مقامی لوگ جسم کو گرم رکھنے کے لیے چھپ شورو کو بہترین سوغات قرار دیتے ہیں۔ وہاں کے جو لوگ ہیں وہ پیزا کو زیادہ لائک کرتے ہیں، لیکن آج کل چھپ شورو جو ہے ہم نے گلگت کے لوگوں نے وہاں پہ اس کی بہت زیادہ مارکیٹنگ کی ہے، جس کی وجہ سے وہاں پہ اب یہ گلگتی پیزا کے نام سے جانی جاتی ہے اور لوگ زیادہ پسند کرتے ہیں اس کو۔ یاک کے گوشت کی اس روٹی کو ضلع نگر کی روایتی ڈش کہا جاتا ہے، لیکن اب یہ آہستہ آہستہ کمرشل بنیادوں پر پورے علاقے میں دستیاب ہے۔ آرٹس کاؤنسل فیصل آباد میں سجا خصوصی بچوں کا میلہ، جہاں ڈویژن کے مختلف اسپیشل اسکولوں کے بچوں نے اپنے فن کے جوہر دکھائے۔ خصوصی بچوں کی جانب سے مختلف خاکے اور روایتی رقص پیش کیے گئے، جس سے حاضرین بھی خوب محظوظ ہوئے، بتا رہے ہیں اویس ستار اپنی اس رپورٹ میں۔ نصرت فتح علی خان آڈیٹوریم میں 21 اسپیشل اسکولوں کے بچوں کا میلہ۔ خصوصی بچوں نے رنگا رنگ خاکے، ٹیبلوز اور پرفارمنسز دکھا کر سماح باد دیا۔ ہم بھی کسی سے کم نہیں ہیں، ہمیں اللہ نے اگر ہمیں ایک صلاحیت نہیں دی، اس کے بجائے اللہ نے ہمیں بہت سی صلاحیتوں سے نوازا ہوا ہے۔ بہت اچھا کیا ہے، بہت بچوں نے اچھا ڈانس کیا ہے، پرفارمنس سارا کچھ کیا، اچھا لگا ہمیں۔ ہم ان کے لیے دعا کریں گے کہ اچھا ڈانس کریں، آگے بڑھیں۔ خصوصی بچوں نے ثابت کیا کہ ان میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں، اور یہاں پہ آج جو ہماری پرفارمنس ہیں وہ ساری ثابت کرتی ہیں اس چیز کو کہ ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے اندر کسی بھی قسم کی جو ہے وہ کوئی معذوری جو ہے وہ ان کے کریٹیوٹی میں ہرڈل قائم نہیں کر رہی۔ خصوصی بچوں کی جانب سے ہاتھ سے تیار کردہ دستکاری، پینٹنگز اور دیگر اشیاء کے اسٹالز بھی لگائے گئے۔ شرکاء کی جانب سے بچوں کو سپورٹ کرنے کے لیے اسٹال سے خریداری بھی کی گئی۔ کیمرہ مین محمد شاہد کے ساتھ اویس ستار، بول نیوز، فیصل آباد۔ دل پاکستان سے دلوں میں گھر کرنے والے ہر دل عزیز جنید جمشید کو بچھڑے 7 سال بیت گئے۔ جنید جمشید نے گلوکاری کے بعد بطور مبلغ اور نعت خواں کی حیثیت سے عالمگیر میں شہرت کمائی، جبکہ کاروباری دنیا میں قدم رکھا تو کامیابی نے قدم چومی۔ وہ 2016 میں ایک فضائی حادثے میں خالق حقیقی سے جا ملے۔ یہاں پر آپ کو ہم خبر دیں گے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے نواز شریف کے خلاف العزیزیہ کیس میرٹ پر سننے کا فیصلہ کیا ہے۔ آپ کو ہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ میاں نواز شریف کے خلاف العزیزیہ کیس میرٹ پر سنا جائے گا۔ العزیزیہ ریفرنس میرٹ پر سنا جائے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا نواز شریف کے خلاف العزیزیہ کیس میرٹ پر سننے کا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں،
آپ کو بتائیں کہ العزیزیہ ریفرنس میرٹ پر یہی عدالت سنے گی، یہ کہنا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا۔ میاں نواز شریف کے حوالے سے اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا نواز شریف کے خلاف العزیزیہ کیس میرٹ پر سننے کا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ کورٹ کا کہنا ہے کہ یہی عدالت یہ کیس سنے گی۔ العزیزیہ کیس میں میاں نواز شریف کی اپیل پر میرٹ پر سماعت کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ عدالت کا کہنا ہے کہ یہی عدالت فیصلہ یہ کیس سنے گی اور مقدمہ احتساب عدالت کو بھجوانے کی استدعا مسترد کر دی گئی ہے۔ محمد علی جا ہمارے ساتھ ہیں، ان سے اس بارے میں جانتے ہیں۔ علی جا بتائیے گا کب سے سماعت باقاعدہ شروع ہوگی؟ سماعت اس وقت جاری ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے العزیزیہ ریفرنس میرٹ پر سننے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا العزیزیہ کیس میں نواز شریف کی اپیل میرٹ پر سننے کا فیصلہ ایک اہم خبر ہے۔ احتساب عدالت کو معاملہ واپس بھجوانے کی جو مسلم لیگ نون کے وکلاء نے استدعا کی تھی اس کو مسترد کر دیا گیا ہے، اور امجد پرویز جو نواز شریف کے وکیل ہیں ان کے دلائل جاری ہیں۔ بہت شکریہ محمد علی جا، آپ سے اپڈیٹ سے سوال۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔